बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, करेला एक मशहूर सब्जी है जिसका शुमार कड़वी तरीन सब्जियों में होता है और बेशुमार तिबी फवाइद की हामिल भी है। इसकी पैदावार जनूबी एशिया, जनूब मशरकी एशिया, चीन और अफ्रीका के इलाकों में होती है। करेले में बेशुमार विटामिन पाए जाते हैं, जैसे विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी और विटामिन के वगैरह। इसके अलावा इसमें कैल्शियम और फौलाद भी मौजूद होता है। मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटाशियम और जिंक की काबिल जिक्र मिकदार भी होती है। इसके बेशुमार तिबी फवाइद हैं। मसलन इसे खून साफ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। शुगर के मर्ज में इंतहाई मुफीद है। इसमें लुटीन नामी एक मादा शामिल है जो इंसुलिन की तरह काम करके खून में ग्लूकोज को कम करता है, बल्कि इससे खून में इंसुलिन को कबूल करने की सलाहियत बढ़ती है। इसे नबाताती इंसुलिन का नाम दिया गया है। ये मादा खून और पेशाब में शुगर की मिकदार कम करता है। अतीबा पिछले कई बरसों से शुगर के इलाज में करेले का इस्तेमाल करवा रहे हैं। बरसगीर और चीनी तिब में इसे सैकड़ों साल से इस्तेमाल किया जा रहा है। करेला कुदरत की तरफ से सब्जी की शक्ल में अनमोल तोहफा है, जिसमें हमारे जिस्म में मौजूद मुतअद्दिद बीमारियों को खत्म करने की सलाहियत भी मौजूद है। ये सब्जी पूरे बरसगीर में उगाई और शौक से खाई जाती है। ये बस्तानी और जंगली दो किस्म का होता है। इसकी एक किस्म सफेद है जो अक्सर राजस्थान में 1 फुट तक लंबी हो जाती है। ये किस्म अच्छी है, इसका छिलका बारीक होता है। एक करेला गर्मी में और दूसरा बरसात में होता है। करेले को पकाने का तरीका यह है कि इसके ऊपर का छिलका छील देते हैं और पेट चाक करके बीज निकाल देते हैं। फिर नमक मलकर 3-4 बार धोते हैं। ऐसा करने से तलखी दूर हो जाती है। फिर प्याज काट कर तेल में भून लेते हैं और इसमें करेला कभी गोश्त के साथ और कभी दाल के साथ पकाते हैं। गुज़िश्ता वीडियो में हमने आपको बताया था कि करेला कैसे मुतअद्दिद बीमारियों में मुफीद साबित होता है, और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप करेले के साथ शुगर का इलाज कैसे कर सकते हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, कुदरती ग़िज़ाओं का इंसाइक्लोपीडिया नामी किताब में करेलों के फवाइद में एक वाक़या तारीर है। लिखते हैं कि हमारे पड़ोस में एक साहिब अब्दुल्ला शाह आया करते थे। उम्र में 100 साल से ऊपर थे, मगर इंतहाई चुस्त और तवाना। रोजाना 3-4 मील पैदल चलते। उनकी नजर भी कमजोर नहीं थी। बारीक लफ्जों वाला कुरान पाक पढ़ते। कमर झुकी नहीं थी। दांत बिल्कुल सलामत थे। वो जब कभी आते, उनके मिलने वालों में अफरा तफरी मच जाती। दोपहर के खाने में शाह साहब सिर्फ करेले खाते। तरह तरह के पकवान करेलों से बनाए जाते। बाजार में दस्तयाब ना होते तो उनके लिए तलाश करके लाए जाते। कुछ मोतमिद तो ऐसे थे कि हर मौसम में करेले उगाते ताकि शाह साहब को खाने में कोई शिकायत ना हो। शाह साहब कहा करते थे, सेहत का राज करेलों में है। आज तक मेरे बदन पर गर्मी के मौसम में फोड़ा फिंसी नहीं निकली, खारिश नहीं हुई। मेरा रंग इस उम्र में भी सुर्खो सफेद है। मैं टॉनिक या कुश्ते इस्तेमाल नहीं करता। हाँ, दिन में एक बार करेले जरूर खाता हूँ। मुझे शुगर या गंठिया का आर्जा नहीं। अल्लाह का शुक्र है, मन भर सामान उठाकर 4 मील गर्मी में भी चल सकता हूँ। चलिए अब इसके फवाइद जान लें। करेला एक ऐसी सब्जी है जो शुगर के मरीजों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इन्हें पकाकर खाने के साथ साथ इसको कच्चा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये सब्जी लगन से पकाई जाए तो बहुत जायकादार बनती है। विटामिन और मादनियात के हुसूल के लिए इसके बीजों को भी पका लेना दुरुस्त है, लेकिन तकरीबन तमाम ही लोग इन्हें जाया कर देते हैं। अगर आप करेलों से फायदा उठाना चाहते हैं तो ये चंद बातें इंतहाई तवज्जो से सुन लें। अक्सर औकात ऐसा होता है कि लोग कोई भी नुस्खा या टोटका इंटरनेट से लेते हैं और फौरन से पहले उसका इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, और ये बात बिल्कुल नहीं सोचते कि उनकी जिस्मानी कंडीशन कैसी है और ये नुस्खा उनके लिए मुफीद है भी या नहीं। जो तहकीकात हम आपसे शेयर करते हैं ये हजारों लोगों पर हो चुकी होती हैं, जिनमें से कुछ पर इनके साइड इफेक्ट्स भी सामने आते हैं, लेकिन साइंसदान इसका मजमूई रिजल्ट बताते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि पहले किसी माहिर मुआलिज से अपनी कंडीशन चेक करवा लिया करें, फिर आप बेफिक्र होकर इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जी का सालन आप बेफिक्र होकर खाएं, लेकिन बाकी नुस्खे इस्तेमाल करने से कबल माहिर गिजायत यानी न्यूट्रिशनिस्ट से अपनी कंडीशन के हवाले से मशवरा करें। जब वो डाइट प्लान बनाए तो उससे पूछ लें कि क्या हम फलां फलां चीज़ भी खा सकते हैं और इस तरीके से खा सकते हैं। यकीनन वो इन चीज़ों को भी आपकी डाइट में शामिल कर देगा। करेले की करवाहट कैसे दूर की जाए, ये सवाल नौ आमोज खाना पकाने वाली खवातीन और बच्चियां करती हैं, और बाज़ खवातीन तो इसके कड़वे जायके की वजह से ये सब्जी पकाती ही नहीं है। करेले को जब पकाना हो तो दरमियान से लंबा कट लगा के थोड़ी देर के लिए चुटकी भर नमक लगाकर थोड़े से पानी के साथ खुले सेन या किचन में स्लैब पर रख दिया जाए, और फिर इस पानी को ज़ाया करके धोकर पका लिया जाए तो कड़वाहट बाकी नहीं रहती। याद रखें, इसका तल्ख जायका आपको शुगर या शुगर जैसी जानलेवा बीमारियों से तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है।
مختلف ریسرچز کے مطابق کریلے میں شوگر کے علاج کی قدرتی صلاحیت بھی موجود ہوتی ہے، اور مختلف لیب ٹیسٹ کے نتیجے سے بھی یہ معلوم ہوا ہے کہ کریلا کھانے سے جسم کے اندر ایک کیمیائی رد عمل پیدا ہوتا ہے جو بلڈ گلوکوز کی سطح کم کرنے کے ساتھ انسولین کی سطح کو بھی کنٹرول میں رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اسی طرح کریلے میں موجود اجزاء لبلبے کے خلیات کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے بھی مفید ہیں جو انسولین پیدا کرتے ہیں۔ شوگر کی ٹائپ 1 میں جسمانی دفاعی نظام ان خلیات کو تباہ کر دیتا ہے، جبکہ شوگر ٹائپ 2 میں ان خلیات کی کارکردگی نہ ہونے کے برابر رہ جاتی ہے۔ مختلف رپورٹس کے مطابق کریلے کی جراثیم کش اور وائرس کش خصوصیات نظام ہاضمہ کے انفیکشن، ملیریا اور دیگر امراض کے خلاف مؤثر ثابت ہوتی ہیں۔ کریلے کو کس طرح استعمال کیا جانا چاہیے؟ عموماً کریلے کو پکا کر یا جوس کی شکل میں استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اس کے اجزاء گولیوں، کیپسول یا سفوف کی شکل میں بھی دستیاب ہوتے ہیں۔ ادویات کی شکل میں ڈبے پر دی گئی ہدایات یا معالج کے مشورے کے مطابق استعمال کرنا بہتر ہے۔ نیز اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر آپ بلڈ گلوکوز کم کرنے کی ادویات کے ساتھ کریلے کا استعمال کریں گے تو اس کا اثر بڑھ جائے گا، جس کے نتیجے میں پیشاب کی نالی متاثر ہو سکتی ہے، اور دوران حمل یا بچوں کو دودھ پلانے کے دوران بھی اس کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ کریلا شوگر کا دیسی علاج ہے۔ شوگر کے مریضوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ کریلے کا جوس اپنی روزمرہ کی خوراک میں لازمی شامل کریں، کیونکہ اس کے متعدد فوائد ہیں۔ روزانہ صبح ایک گلاس کریلے کا جوس پینا شوگر کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ سبزی پالی پیٹائٹ پی سے بھرپور ہوتی ہے جو شوگر کی سطح میں اچانک اضافے کو روک سکتی ہے۔ مختلف تحقیقات کے مطابق یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس جوس کا باقاعدگی سے استعمال گلائسیمک انڈیکس کو بہتر بناتا ہے۔ حالیہ طبی تحقیق کے مطابق یہ بات سامنے آئی ہے کہ کریلے میں انسولین سے مشابہ ایک مادہ پایا جاتا ہے، اسے نباتاتی انسولین کا نام دیا گیا ہے۔ یہ مادہ خون اور پیشاب میں شوگر کی مقدار کم کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین طب کریلے کے استعمال غذا کے طور پر شوگر کے مریضوں کو باقاعدگی سے کرنے کا مشورہ دیتے ہیں۔ زیادہ بہتر نتائج حاصل کرنے کے لیے اپنے معالج سے مشورہ کر کے شوگر کے مریضوں کو 4-5 کریلوں کا پانی روزانہ صبح نہار منہ پینا چاہیے۔ اس کے علاوہ کریلوں کے بیج کا سفوف بنا کر غذا میں شامل کرنا بھی بہترین آپشن ہے۔ شوگر کے مریض کریلوں کو ابال کر ان کا پانی یعنی جوشاندہ بنا کر پئیں یا ان کا سفوف استعمال کریں۔ انشاءاللہ دونوں طریقوں سے شفا ملے گی۔ شوگر کے زیادہ تر مریض عموماً ناقص غذائیت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کریلا چونکہ تمام ضروری معدنی اجزاء اور وٹامنز بالخصوص وٹامن اے، بی، سی اور آئرن کی غذائی صلاحیت رکھتا ہے، چنانچہ اس کا باقاعدہ استعمال بہت سی پیچیدگیوں سے محفوظ رکھتا ہے، جن میں ہائی بلڈ پریشر، آنکھوں کے امراض، اعصاب کی سوزش اور کاربوہائیڈریٹس کا ہضم نہ ہونا شامل ہے۔ کریلوں کے استعمال انفیکشن سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں جن میں شوگر کی سطح کم ہے تو اس جوس کو پینے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لیں، کیونکہ لو شوگر ہائی شوگر سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ اگر احتیاط سے عمل نہ کیا جائے تو کریلے کے جوس کے اور بھی متعدد مضر اثرات ظاہر ہو سکتے ہیں، جن میں پیٹ کے مسائل اور الٹی بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ حاملہ خواتین کو اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر یہ جوس بالکل نہیں پینا چاہیے۔ یہ بھی مشورہ دیا جاتا ہے کہ جوس کو اعتدال میں رہ کر پئیں، کیونکہ اس سے ہاضمے کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کریلے کا جوس روزانہ پئیں، لیکن اعتدال میں، اور صرف اپنے ماہر غذائیت سے مشورہ کرنے کے بعد۔ شوگر کے مریضوں کو روزانہ نہار منہ کریلوں کا پانی دینا چاہیے تاکہ اسے شوگر ختم ہو سکے۔ اسی طرح کریلوں کے بیج کا سفوف بنا کر غذا میں شامل کرنا بھی بہترین آپشن ہے۔ اب ایک نسخہ نوٹ کر لیں۔ 1 عدد کریلا، 1 عدد کھیرا اور 1 عدد ٹماٹر لے لیں۔ ان تینوں چیزوں کو اکٹھا کر کے ایک بلینڈر کے اندر ڈالیں اور ان کا جوس بنا لیں۔ پھر اس میں نمک ڈال کر تھوڑا سا پانی ڈالیں اور مکس کر لیں، اور پھر اسے آپ نے روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 3 سے 4 چمچ پینا ہے۔ یہ نسخہ پری ڈائبیٹک فارم کی شوگر کے اکثر بڑھ جانے کے لیے بہترین ثابت ہوتا ہے۔